5 اور 6 मई की रात आती है। फजाइया की तारीख की एक सबसे बड़ी जंग, और इन तैयारों के दरमियान पाकिस्तान भारत के 5 तैयारे गिरा देता है। उसी रात भारत पाकिस्तान में 9 जगहों पर मिसाइल हमले करता है। 7 मई 8 मई ड्रोन शुरू हो गए। हम पाकिस्तान की फिजाओं में भारतीय ड्रोन देख रहे थे। एक बड़े कंपोजर के साथ DGI-SPR साहब दोबारा स्क्रीनों पर नमूदार हुए और वो आके कहने लगे कि अब हम भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस का ऐलान कर रहे हैं। कुछ ही अरसे बाद, थोड़ा ही वक्त गुजरा, ईरान और जो काबिज रियासत है, सहयूनी रियासत है, इनके दरमियान जंग शुरू हो गई। पाकिस्तान ईरान अमेरिका के दरमियान जंग बंदी करवाता है, और मजे की बात यह है कि इसराइल का इसमें नाम ही नहीं है जो जंग का असल फरीक है, क्योंकि उसे हम तस्लीम ही नहीं करते। और आज भी अगर अमेरिका और ईरान की डील कामयाब नहीं भी होती, हम कामयाब हैं और पाकिस्तान को हकीकी मानों में इस्लामी फलाही पाकिस्तान बनाए। अस्सलाम वालेकुम जी। आज से ठीक 1 साल पहले ये वो दिन थे कि जब पहलगाम का वाक़या हुआ था और भारत पाकिस्तान पे चढ़ाई कर रहा था, और लग रहा था कि किसी भी वक्त 2 आलमी ताकतें जो एटमी सलाहियत से माला माल हैं, अगरचे पाकिस्तान को आलमी ताकत कोई मान नहीं रहा था, तो बाद में हम माने गए, लेकिन उस वक़्त ये दोनों जंग के दहाने पे थी और दुनिया तमाशा देख रही थी। असल बात यह है कि दुनिया सिर्फ तमाशा देख रही थी कि अब भारत पाकिस्तान के साथ क्या सलूक करेगा, पाकिस्तान के साथ कैसे निपटा जाएगा। भारत ने सिफारती पाकिस्तानी अमले को निकाल दिया, भारत ने सिंतास माहिदा मुअत्तल कर दिया, भारत ने उसके बाद ये सारे वाक़यात, वो पूरी एक टाइम लाइन है कि 22 अप्रैल को पहलगाम का वाक़या होता है, उसके फौरी बाद पाकिस्तान पे इल्ज़ामात आते हैं, तो ये पूरी टाइम लाइन चलती जा रही है। और हत्ता कि 5 और 6 मई की रात आती है। फ़ज़ाइया की तारीख़ की एक सबसे बड़ी जंग, जो गालबन बड़ी तरीन जंगों में शुमार होती है। दोनों तरफ से सैकड़ों फाइटर जहाज़ उड़ते हैं, पाकिस्तान के सैकड़ों, इंडिया के सैकड़ों, लेकिन मार्जिन 1 और 5 का है। यहाँ पर इंडिया के 5 गुना ज़्यादा तैयारे हैं, हमारे 5 गुना कम तैयारे हैं। और इन तैयारों के दरमियान पाकिस्तान भारत के 5 तैयारे गिरा देता है। लेकिन पाकिस्तान में ये खबर दब जाती है। क्यों? उसकी वजह यह थी कि उसी रात भारत पाकिस्तान में 9 जगहों पर मिसाइल हमले करता है। मुरीद के, मुजफ्फराबाद, बहावलपुर, कोटली और बहुत से इलाके। और इन हमलों में हमारे मासूम लोग शहीद होते हैं, हमारे बच्चे और बच्चियां शहीद होते हैं। ये मदारस पे होने वाले हमले थे। और उसके बाद हमारी आवाम ये भूल गई कि हमने दुश्मन के 6 जहाज़ गिरा दिए। हम ये कह रहे हैं कि भारत से बदला कब लिया जाएगा। दुनिया में जो लोग जंग समझते थे, फ़ज़ाइया की जंग समझते थे, वो पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे थे और पाकिस्तान की आवाम गुस्से से भरी हुई थी कि भारत से बदला कब लिया जाएगा। मुरीद के में, मुजफ्फराबाद में, बहावलपुर में मलबे से वीडियोज़ आ रही थी कि भारत से हम कब बदला लेंगे। और इसी दौरान पाकिस्तान ने 5 और 6 मई के अगले दिन पूंछ पे बड़ी हैवी बमबारी की, शेलिंग की। हमारी आवाम को कुछ उससे असर नहीं पड़ा। 7 मई 8 मई ड्रोन शुरू हो गए। हम पाकिस्तान की फिजाओं में भारतीय ड्रोन देख रहे थे। बहावलपुर में गिर रहे हैं, लाहौर में गिर रहे हैं, सियालकोट में गिर रहे हैं, पूरे पंजाब में ड्रोन आ रहे हैं। और इसी दौरान हमने वो वाक़या भी देखा कि एक ड्रोन गिरा और नौजवान मोटरसाइकिल पे उठा के लेके भाग गया। हम स्ट्रेस में थे, हम गुस्से में थे, लेकिन उसके बावजूद हम अपना वो जो मजाक का फैक्टर है वो हमने नहीं छोड़ा था। हम आवाम से मुसलसल हमारी हुकूमत से मुतालबा कर रहे थे। फिर ये ड्रोन्स की, लेकिन इसी तरह जैसे पाकिस्तान में भारत के ड्रोन आ रहे थे, पाकिस्तान के ड्रोन भारत में जा रहे थे, लेकिन वहां पर उस अंदाज में पैनिक नहीं था कि उनके मीडिया ने एक तासुर बना दिया था कि हम तो जंग जीत चुके, हमने तो बड़ा कुछ कर दिया। 8 और 9 मई की रात गुजर गई। भारत ने बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए जो चंडीगढ़ में गिर गए, अमृतसर से पीछे। वो पाकिस्तान का बॉर्डर भी क्रॉस नहीं कर पाए। 9 और 10 मई की रात बड़ी भारी गुजरी। उस दौरान भारत ने फिर से बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया। जैकबाबाद भुलारी एयरबेस पे उनका एक मिसाइल हिट हुआ। इसी तरह रावलपिंडी में एक जगह उनका मिसाइल हिट हुआ। और उसके फौरी बाद DGI-SPR चंद सेकंड्स या गालबन 1 से 1.5 मिनट के लिए मीडिया की स्क्रीन पर आए और उन्होंने कहा कि हम अब आपको बताएंगे। वो एक मुतवहश आंखें, वो बड़ा परेशान चेहरा था। जागने वाले उस वक़्त देख रहे थे कि DGI-SPR के चेहरे से कोई खैर की खबर नहीं आ रही। लेकिन कुछ ही देर बाद एक बड़े कंपोजर के साथ DGI-SPR साहब दोबारा स्क्रीनों पर नमूदार हुए और वो आके कहने लगे कि अब हम भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस का ऐलान कर रहे हैं। ये 10 मई की सुबह थी। फजर के फौरी बाद पाकिस्तान ने ऑपरेशन का आगाज़ किया और पूरा भारत पाकिस्तान के हमलों की जद में था।
ہم نے پلک جھپکنے میں بھارت کا S-400 سسٹم تباہ کیا، ہم نے بھارت کا کمیونیکیشن سسٹم جیم کیے، اور بھارت نے اس کو مانا نہیں۔ لیکن کہانی کا اصل جو قصہ ہے وہ اب شروع ہوتا ہے۔ کیسے؟ وہی پاکستان جو 22 اپریل پہلگام حملے کے بعد دنیا کے رحم و کرم پہ تھا، ہم $1 ارب کے لیے IMF سے بھیک مانگتے تھے، کبھی سعودیہ سے پیسے مانگتے تھے، UAE کو دیتے تھے، UAE سے پیسے مانگتے تھے، سعودیہ کو دیتے تھے، دنیا بھر میں کوئی ہماری بات نہیں سنتا تھا، ہمیں ایک ایسا ملک سمجھا جاتا تھا کہ جس کا انتظار تھا کہ کب یہ ٹوٹے اور اس پر جھپٹ پڑے اور اس کے حصے بکھرے کر لیے جائیں۔ ہمارے ملک میں پراکسیاں عروج پر تھیں، ہمارا ملک تباہی کے دہانے پہ کھڑا تھا، لیکن ایک وہ جو آپریشن سندور نام کی غلطی مودی نے کی، اور پھر اس میں جو ہم نے طاقت دکھائی، تو دنیا کو اندازہ ہوا کہ نہیں، پاکستان کچھ اور ہے، اس کے بازوؤں میں دم ہے، اور یہ لڑ سکتا ہے، اور صرف لڑ نہیں سکتا، اپنے سے 5 گنا بڑے دشمن کو چاروں شانے چت کر سکتا ہے۔ اور اس کا یہ نتیجہ نکلا کہ پاکستان کو دنیا میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جانے لگا۔ مغرب جو بھارت کو چین کے مقابلے میں تیار کر رہا تھا، وہ بھارت پر غصہ ہونے لگا کہ یہ تو پاکستان کا بھی مقابلہ نہیں کر پایا۔ بھارت کی کریڈیبلٹی ڈاؤن ہونے لگی، میڈیا کے تماشے اپنی جو مقامی عوام ہیں ان کے ساتھ اپنی جگہ، پروپیگنڈے اپنی جگہ، لیکن جنگ کو سمجھنے والے، جنگ کو دیکھنے والے لوگ جانتے تھے کہ پاکستان کا پلڑا کس قدر بھاری رہا تھا۔ کچھ ہی عرصے بعد، تھوڑا ہی وقت گزرا، ایران اور جو قابض ریاست ہے، صہیونی ریاست ہے، ان کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ پاکستان نے ایران کا ساتھ دیا، بڑی تعداد میں دیا، ایران کی پارلیمنٹ میں تشکر پاکستان کے نعرے لگے، پاکستان کا قد اور بڑا ہو گیا، ہم دنیا میں بڑے ہونے لگے، لوگ ہمیں اور نگاہ سے دیکھنے لگے۔ یہ وہی دن تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کی تعریفوں پر ابھی آمادہ ہونے لگے تھے، ابھی شروع نہیں ہوئی تھی، لیکن وہ کہنے لگے کہ جنگ میں نے رکوائی ہے۔ وہ بار بار کہتے کہ بھارت کے اتنے تیارے گر گئے تھے جنگ میں نے جنگ رکوائی، کریڈٹ لینے لگے۔ اور پھر وہ دن آئے کہ جب ایران اور اسرائیل پھر سے ایک دفعہ جنگ میں کود پڑے۔ امریکہ اس دفعہ مدد کو ساتھ آیا، ساری دنیا جنگ کے تماشے دیکھ رہی ہے، پورا یورپ سائڈ پر بیٹھا ہے، امریکہ کا ساتھ نہیں دے رہا۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہرجائیوں کی طرح تانے دے رہا ہے یورپ کو کہ میرا ساتھ نہیں دے رہے۔ اسرائیل دیکھ رہا ہے، عرب ممالک بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح روز ان کے ملکوں میں ڈرون اور میزائل حملے ہو رہے ہیں، لیکن وہ کچھ کام نہیں کر رہے۔ کچھ ممالک تحمل سے جنگ کو بھڑکاوا دینے کی کوشش میں، جنگ کو نہ بڑھنے کی کوشش میں ہیں، اور کچھ ممالک ایک سائیڈ پک کرنے کی چکر میں اس کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اور کوئی الیس منکم رجل رشید کے مصداق آگے نہیں بڑھ رہا کہ آگے بڑھ کر اس جنگ کو روکنے کا فیصلہ کریں۔ اور اس دوران پاکستان آگے بڑھتا ہے، پاکستان جنگ بندی کروا دیتا ہے، پاکستان ایران امریکہ کے درمیان جنگ بندی کرواتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اسرائیل کا اس میں نام ہی نہیں ہے جو جنگ کا اصل فریق ہے، کیونکہ اسے ہم تسلیم ہی نہیں کرتے۔ اقوام متحدہ میں ہمارے نمائندے منیر اکرم صاحب نے بڑی خوبصورت الفاظ میں اسرائیل کو کہا کہ ہمارے لیے تم ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، ہم تمہیں تسلیم ہی نہیں کرتے، تمہاری بات ہی نہیں کرتے ہم۔ اور پاکستان کا یہ جو قد بڑھا، اور آج پھر مذاکرات ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے، ڈیل ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی، ایران امریکہ کسی بات پر متفق ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے، اس ساری بحث سے قطع نظر پاکستان کا قد دنیا میں ایک ثالثی، ایک میڈیٹر، ایک صلح جو کے طور پر ابھرا۔ دنیا جو پاکستان کو صرف دہشت گردی کے حوالوں کے طور پر جانتی تھی، شدت پسندی اور دہشت گردی کے طور پر جانتی تھی، وہی دنیا آج پاکستان کو ایک امن کروانے والا، ایک پیسفل ملک۔ ٹویٹر پہ باتیں ہونے لگی کہ پاکستان نے کیا ایسا کیا، پاکستان کا پوٹینشیل ڈسکس ہونے لگا، ہمارا چہرہ بدل گیا، ہمارا رخ بدل گیا۔ وہی غیر ملکی جو اپنا سبز پاسپورٹ چھپاتے تھے، وہ ماتھے پہ لگا کے گھومنے لگے کہ یہ تو پاسپورٹ ہمارے سر کی شان ہے۔ اور یہ سارا شفٹ کیسے آیا؟ یہ طاقت سے آیا، کیونکہ دنیا طاقتوروں کی سنتی ہے۔ پاکستان نے طاقت کا مظاہرہ کیا، پاکستان نے اپنی طاقت دکھائی، اور اس طاقت کے نتیجے میں آج پاکستان دنیا میں ایک نمایاں ترین مقام حاصل کرنے میں کامیاب ہوا۔ اور آج بھی اگر امریکہ اور ایران کی ڈیل کامیاب نہیں بھی ہوتی، ہم کامیاب ہیں۔ ہم نے اپنی پوری کوشش کی اور دنیا نے ہماری کوششوں کا اعتراف کیا۔ ایران بھی ہم سے راضی ہے، امریکہ بھی ہم سے راضی ہے، سعودیہ بھی ہم سے راضی ہے، اور دنیا پریشان ہے کہ یہ کون سی گدڑ سنگھی ہے پاکستان کے پاس کہ یہ تینوں آپس میں لڑنے والے پاکستان سے راضی ہیں۔ تو یہ
पाकिस्तान, और इस दौरान मैं भूलूंगा नहीं हमारा पड़ोसी जिसने अरबों डॉलर लगाए पाकिस्तान को आइसोलेट करने के लिए, जिसने अरबों डॉलर लगाए कि पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दिया जाए, जिसने अपना कसीर सरमाया खर्च किया कि पाकिस्तान दुनिया में किसी के साथ बात करने जोगा ना रहे। आज उनके टीवी चैनल्स, उनके एंकर जब जलते कुड़ते उनके वीडियोस देखते हैं तो उससे बढ़ के इंटरटेनमेंट हमारे लिए कोई नहीं है। उन्हें तो जवाब देना भी हम गवारा नहीं करते। तो ये पाकिस्तान है, ये ला इलाहा इल्लल्लाह की सरजमीन है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह के निज़ाम पर इंशाअल्लाह चलेगी। इसमें जो सुकम है वो इसमें कायम होंगे इंशाअल्लाह, वो दूर होंगे वो सारे के सारे सुकम। और ये नजरिया पाकिस्तान की सरजमीन इस्लामी फलाही पाकिस्तान बनेगा। हमें पता है इसमें कमजोरियां हैं, हमें पता है इसमें मसाइल हैं, लेकिन आज उस ताकत की बदौलत, जो ताकत आज हमारे पास थी, उसी ताकत की बदौलत हमने ये मंजर देखा कि ट्विटर पे, एक्स पे, अरबी में जब कुछ लोग पाकिस्तान के खिलाफ बातें कर रहे थे तो ये सऊदीया और कतर के लोग थे जो पाकिस्तान का दिफा कर रहे थे। दुनिया में हमने ये मंजर देखा कि गोरे पाकिस्तान का दिफा कर रहे हैं। तो ये आज पाकिस्तान को अल्लाह ने इज्जत दी है। अब अल्लाह करे हम अपने अंदरूनी मसाइल पर भी इसी अंदाज में काबू पाएं और पाकिस्तान को हकीकी मानों में इस्लामी फलाही पाकिस्तान बनाएं। बहुत शुक्रिया।